गिलगित बल्तिस्तान में बारिशों और लैंड स्लाइडिंग से हर तरफ तबाही, सैलाबी सूरत हाल, राब्ता सड़कें, पुल टूट गए। शाहराह कराकरम और बाबूसर टॉप बंद होने से सियाहों को मुश्किलात। चलास में 4 सियाहों समेत 5 अफराद सैलाबी रैले में डूब कर जम बहक। 250 सियाहों को रेस्क्यू कर लिया गया। मवासिलाती निज़ाम पूरी तरह खराब, राब्ता कारी में शदीद रुकावटों का सामना। तर्जुमान सूबाई हुकूमत का कहना है मवासिलाती निज़ाम की बहाली पर काम शुरू है, लापता अफराद की तलाश जारी है। आज़ाद कश्मीर में लैंड स्लाइडिंग से राब्ता सड़कें बंद, तेज़ बारिश के बायस दरिया नीलम और नदी नालों में तुग़यानी। मरकजी शाहराह समेत राब्ता सड़कों पर लैंड स्लाइडिंग, शोंटर वैली का ज़मीनी राब्ता मुनक़ता। 10,000 आबादी महसूर हो गई। बॉर्नियर सवारी में बारिश का पानी ग्रिड स्टेशन में दाखिल, बिजली की फराहमी मुअत्तल। सवात में नाटमीरा नदी में तुग़यानी, मुतादिद घर ज़ेर-ए-आब। खैबर पख्तूनख्वा में 2 रोज़ में बारिश और सैलाब से 13 अफराद हलाक, 19 घर तबाह हो चुके हैं। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज सैलाब से पैदा होने वाली सूरत हाल का जायजा लेने के लिए ननकाना साहब के देहात पहुंच गईं। वज़ीर आला मरियम नवाज शरीफ का ननकाना साहब में सैलाबी रेले से बचाव के लिए 2 फ्लड ड्रेन बनाने का ऐलान। मरियम नवाज की ननकाना साहब में रोड्स और दीगर तरक्याती मंसूबों की जल्द तकमील की हिदायत। वज़ीर आला ने ननकाना साहब की ब्यूटिफिकेशन का प्लान 2 हफ्ते में तलब कर लिया। मरियम नवाज का जिला ननकाना के लिए इलेक्ट्रिक बसों की तादाद बढ़ाने का भी ऐलान। वज़ीर आला मरियम नवाज शरीफ का ननकाना साहब को मॉडल सिटी बनाने के अज़म का यादा। वज़ीर आला मरियम नवाज शरीफ की स्कूल के सामने ज़ीब्रा क्रॉसिंग और साइन बोर्ड यकीनी बनाने की हिदायत। मरियम नवाज शरीफ का रोटी के निर्ख कंट्रोल करने का हुक्म। वज़ीर आला मरियम नवाज शरीफ का जसलानी मोड़ में सैलाब से मुतासरा इलाकों का दौरा। उन्होंने सैलाब से मुतासरा घरों और ज़रई इराज़ी का मुआयना किया। पाकिस्तान उलमा काउंसिल ने बलूचिस्तान में मकतूल खानदान के वालिदैन के बयान को कुरान और सुन्नत और पाकिस्तान के आइन और कानून के मुनाफी करार दे दिया। चेयरमैन उलमा काउंसिल हाफिज ताहिर अशरफी का कहना है इस तरह का बयान जाहिर करता है कि कत्ल में वालिदैन की मर्जी शामिल थी। इंतहाई अफसोस की बात है, करब की बात है, मुजम्मत की बात है कि वालिदैन कह रहे हैं हमारी बच्ची सही कत्ल हुई है और उसका कत्ल जायज़ है। शरीयत इस्लामिया, पाकिस्तान का आइन और कानून, दस्तूर इसकी इजाज़त नहीं देता और अब ये हुकूमत बलूचिस्तान की अदलिया की जिम्मेदारी है कि वो इस केस को हर एतबार से इस अंदाज में देखे कि जो इसमें मुलव्वस है। और मैं ये बात भी अर्ज करना चाहता हूँ कि शरीयत इस्लामिया ये बात कहती है कि अगर आपकी औलाद को भी आपने नुकसान पहुंचाया है और ऐसा जुर्म किया है जैसे कत्ल है और उसमें आप मुलव्वस है तो वालिदैन के खिलाफ भी एक्शन होगा। चेयरमैन ज्वाइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी जनरल साहिर शमशाद मिर्जा का दौरा तुर्की। जनरल साहिर शमशाद मिर्जा की इस्तांबुल में मुनक्किदा 17वीं बैनुल-अक़वामी दिफाई सनती नुमाइश में शिरकत। ISPR के मुताबिक जनरल साहिर शमशाद मिर्जा की तुर्की और आज़रबाईजान के वज़राए दिफा से मुलाकातें। जनरल साहिर शमशाद आज़रबाईजान के नायब वज़ीर दिफा से भी मिले। जनरल साहिर शमशाद मिर्जा ने तुर्की के चीफ ऑफ जनरल स्टाफ से भी मुलाकात की। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से बरतानवी हाई कमिश्नर जेन मैरिट की मुलाकात। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का बरतानवी किंग चार्ल्स सोइम और वज़ीर-ए-आज़म केयर स्टार्मर के लिए अपनी नए ख्वाहिशात का इजहार। कहा इस साल के अवाखिर में बरतानिया की क़यादत के साथ मुलाकात के मुंतज़िर है। बरतानवी हुकूमत की जानिब से PIA की परवाज़ों की बहाली के हालिया फैसले का खैर मकदम किया। इस मस्बत पेशरफ से बरतानवी पाकिस्तानी कम्यूनिटी को दरपेश मुश्किलात को दूर करने के साथ साथ लोगों के दरमियान तबादले को बढ़ाने में भी मदद मिलेगी। उन्होंने इस सिलसिले में हाई कमिश्नर के मस्बत किरदार को खास तौर पर सराहा। वज़ीर ख़ारिजा इसहाक़ डार की न्यूयॉर्क में ताजिरों और सरमायाकारों से मुलाकात। तर्जुमान के मुताबिक इसहाक़ डार ने SIFC और दीगर स्ट्रेटेजिक इक़दामात को उजागर किया। तिजारत, सरमायाकारी और इक़्तिसादी ताल्लुकात को अमली जामा पहनाने के लिए तारकीन वतन के किरदार पर जोर दिया। शुराका ने दोनों ममालिक के दरमियान गहरे इक़्तिसादी ताउन और तवील मुद्दती सरमायाकारी को फ़रोग़ देने के अज़्म का इजहार किया। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर का कहना है कि बानी ने कहा था अगर पार्टी में किसी ने भी इख्तलाफ पैदा करने की कोशिश की तो खुद पार्टी से निकालूंगा। बानी ने कहा सब मुत्तहिद हो जाएं। लिस्ट के हवाले से शैतानी फैलाने वाले पार्टी के गद्दार हैं। सेनेटर्स की लिस्ट बानी ने फाइनल की थी। अगर कोई गलत बात हुई तो बानी मुलाकात में खुद कह देंगे। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी कहते हैं कि जिस वक्त भी हमारे पास नंबर्स पूरे होंगे अदम एतमाद लाएंगे। खैबर पख्तूनख्वा में 30 से 35 MPAs आज़ाद हैं। तहरीक इंसाफ में तहरीक चलाने का दम नहीं है।
ماضی میں ایک سال میں آپ نے دیکھا جتنے بھی جلوس آئے ہیں، جتنے بھی چیزیں ہوئی ہیں، اس میں صرف سرکاری پی ٹی آئی جو ہے وہ جلوس لے کے آتی تھی، جو کہ خیبر پختونخوا میں جو ان کو ریونیو ڈپارٹمنٹ، جو ان کو ٹی ایم ایز اور یہ لوگ جو ہے وہ ان کو سپورٹ کرتے تھے، ڈی سی سپورٹ کرتے تھے. کبھی آپ نے دیکھا پنجاب، سندھ یا بلوچستان سے کوئی جلوس آیا ہو؟ کوئی بھی نہیں آیا. تو تگڑے ہو جائیں، کریں کسی نے مانا کہ اگر پرامن طریقے سے کریں گے تو ویل اینڈ گڈ، نہیں کریں گے تو جو بھی قانون، جو بھی اجازت حکومت کو دے گا، قانون بالکل اپنے ایکشن میں ہوگی. کسی کو پاکستان کے قانون کو ہاتھ میں لینے کی اجازت نہیں ہوگی. 30 سے 35 ایم پی ایز آزاد ہیں خیبر پختونخوا اسمبلی میں. تو جس دن ہمارے پاس ایک ممبر بھی زیادہ ہوگا اپوزیشن کے پاس، ہمارا جمہوری حق بنتا ہے کہ ہم عدم اعتماد کی تحریک لے کر آئیں. مدرسے میں جو واقع ہوئے بڑا افسوسناک واقعہ ہے، اور اس قسم کے واقعات مدرسوں میں اور اس میں ہو تو میں سمجھتا ہوں کہ اس پہ جو ہے جب تک ہمارے عدالتیں سزائیں سخت نہیں ہوں گی، اس وقت تک ایسی چیزیں نہیں ہو سکتی. واقعات ہوتے ہیں، 2-3 میڈیا پہ چلتے ہیں، اس کے بعد کوئی پوچھنے والا نہیں ہوتا. سوات مدرسے میں تشدد سے بچے کی موت کا واقعہ، پولیس کی مدعیت میں مقدمہ درج. ڈی پی او کا کہنا ہے ایف آئی آر میں 4 ملزمان نامزد، 2 گرفتار ہو چکے ہیں، مزید 9 افراد کو بھی گرفتار کیا جا چکا ہے. مدرسہ غیر قانونی تھا جسے سیل کر دیا گیا ہے. مدرسے کے 300 طلبہ کو تحویل میں لے کر والدین کے حوالے کر دیا. یہ دل خراش واقعہ ہے، کسی سیاسی دباؤ میں نہیں آئیں گے. سوات مدرسے میں تشدد سے بچے کی موت کا واقعہ، پولیس کی مدعیت میں مقدمہ درج. ڈی پی او کا کہنا ہے ایف آئی آر میں 4 ملزمان نامزد، 2 گرفتار ہو چکے ہیں، مزید 9 افراد کو بھی گرفتار کیا جا چکا ہے. مدرسہ غیر قانونی تھا جسے سیل کر دیا گیا ہے. مدرسے کے 300 طلبہ کو تحویل میں لے کر والدین کے حوالے کر دیا. یہ دل خراش واقعہ ہے، کسی سیاسی دباؤ میں نہیں آئیں گے. ویلکم بیک. چیئرمین پی سی بی محسن نقوی کے بنگلہ دیش کے یوتھ اینڈ سپورٹس ایڈوائزر آصف محمود سے ملاقات. محسن نقوی نے وزیر اعظم پاکستان کی جانب سے بنگلہ دیش میں طیارہ حادثے پر اظہار افسوس کیا. شرکاء نے دونوں ممالک کے درمیان کھیل، تعلیم اور دیگر شعبوں میں تعاون بڑھانے پر اتفاق کیا. ڈھاکہ میں ہونے والی ملاقات میں محسن نقوی نے آصف محمود کو قومی ٹیم کا سائن شدہ بیٹ دیا. ملاقات میں قومی وائٹ بال کے ہیڈ کوچ مائک ہیسن اور مینیجر قومی ٹیم نوید اکرم چیمہ بھی موجود. گلگت بلتستان میں بارشوں اور لینڈ سلائیڈنگ سے ہر طرف تباہی، سیلابی صورتحال، رابطہ سڑکیں، پل ٹوٹ گئے. شاہراہ قلعہ کرم اور بابو سر ٹاپ بند ہونے سے سیاحوں کو مشکلات. چلاس میں 4 سیاحوں سمیت 5 افراد سیلابی ریلے میں ڈوب کر جم بھگ. 250 سیاحوں کو ریسکیو کر لیا گیا. مواصلاتی نظام بری طرح خراب، رابطہ کاری میں شدید رکاوٹوں کا سامنا. ترجمان صوبائی حکومت کا کہنا ہے مواصلاتی نظام کی بحالی پر کام شروع ہے، لاپتہ افراد کی تلاش جاری ہے. آزاد کشمیر میں لینڈ سلائیڈنگ سے رابطہ سڑکیں بند، تیز بارش کے باعث دریائے نیلم اور ندی نالوں میں طغیانی. مرکزی شاہراہ سمیت رابطہ سڑکوں پر لینڈ سلائیڈنگ. شونٹر ویلی کا زمینی رابطہ منقطع، 10,000 آبادی محصور ہو گئی. بونیر سواڑی میں بارش کا پانی گرڈ اسٹیشن میں داخل، بجلی کی فراہمی معطل. سوات میں ناٹ میرا ندی میں طغیانی، متعدد گھر زیر آب. خیبر پختونخوا میں 2 روز میں بارش اور سیلاب سے 13 افراد ہلاک، 19 گھر تباہ ہو چکے ہیں.